बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन करम, आप देख और सुन रहे हैं प्रोग्राम ग़ज़वा हिंद पीर पिंजर सरकार की नज़र में। नाज़रीन करम, आज एक नई वीडियो के साथ, नई पेशन गोइयों के साथ मैं हाजिर हूँ। तो चलते हैं नाज़रीन आज की वीडियो की तरफ। नाज़रीन कराम, पीर साहब कहते हैं कि मियाँ वाली के लोगों के लिए पीर साहब ने दुआ की, सब पर अल्लाह मेहरबानी फरमाए, ये लोग इमरान खान को हीरो बनाकर वापस लाएंगे। इस्टेब्लिशमेंट की एंट्री, बहुत बड़े बड़े मामलात हो गए। मियाँ वाली के तारीखी जलसे में इमरान खान का अहम खिताब, मरियम नवाज का फतेह जंग में जलसा फलाप हो गया, झूठ पर झूठ और फौजी क़यादत पर इल्ज़ामात लगा दिए। अलीम खान और जंगीर तरीन के मामलात गड़बड़ हो गए। इमरान खान की बड़ी कामयाबी, नई हुकूमत खतरे में, कप्तान का बल्ला फिर चल पड़ा। इमरान रियाज एंकर भी इमरान खान के साथ खड़े रहेंगे। ये सानिया मदीना सल्तनत, पाकिस्तान इसका रहबर है। हज़रत खदीजा ने जब अपने नौकर से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बातचीत की तो दरमियान में पर्दा लगाकर बातचीत, तुम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ साथ रहा करो। नबी करीम के साथ वो चलता रहा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तजारत की, इसमें भी वो नौकर साथ रहा। शहबाज शरीफ रात दिन बहुत तेज़ी से मामला ठीक करने में लगा है जो इमरान खान ने ख़राब किए हैं। ये मरियम नवाज कहती है, अमेरिका के जो वज़ीर ख़ारजा हैं, जो पाकिस्तान से दहशतगर्दी के ख़ात्मे के लिए बात करता है, तुम खुद दहशतगर्दी करवाते हो, तुम क्या दहशतगर्दी ख़त्म करोगे? इमरान खान ने हुकूमत को खबरदार कर दिया कि मैं जलसों के बाद क्या करता हूँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सपोर्टर गुस्से में हैं। इमरान खान का खिताब, अवाम लिबर्टी चौक पर जमा हो गई। इमरान खान की जान को ख़तरा है और सिक्योरिटी सख्त की जाए। मोटरसाइकिल वालों के लिए खुशखबरी के पेट्रोल 80 रुपये लीटर मिलेगा। ये हुकूमत का फैसला है। अमीरों के लिए पेट्रोल महंगा और गरीबों के लिए पेट्रोल सस्ता होगा। इम्पोर्टेड हुकूमत की तारीखी जिल्लत, इसकी ऑडियो कैसे लीक हुई? सस्ता आटा देने के लिए शहबाज शरीफ अब कपड़े बेचेगा। कपड़े बेचने की क्या ज़रूरत है? लंदन के फ्लैट बेचो, बैंकों में जो पैसे पड़े हैं वो इस्तेमाल करो, लाहौर में जो तुम्हारे बंगले हैं वो बेचो, जाती उम्र का घर बेच दो, फिर देखो कैसे चीज़ें सस्ती होती हैं। ये पैसे, ये जायदाद तुम्हारे बच्चों के काम तो नहीं आएगी, तो इससे अच्छा है इसको अवाम पर खर्च कर दो। रूस का बड़ा ऐलान, आलमी ताकतें हक्का बक्का। प्यूटन कहता है, मैं इस्लाम के लिए कुछ करना चाहता हूँ, इस्लाम का सिपाही बनना चाहता हूँ, इस्लाम कबूल करना चाहता हूँ। प्यूटन जी, ये बात याद रखो जो पीर साहब ने दुआ की कि आप कैंसर से नहीं मरोगे, किसी और वजह से मरोगे। इमरान खान अब 2/3 अक्सर से नहीं बल्कि इससे भी ज्यादा अक्सर से जीतेगा। 5 बड़ों का बड़ा फैसला, 7 जमातों का इम्पोर्टेड हुकूमत से ताल्लुक खत्म। अब इमरान खान 2/3 अक्सर से ज्यादा वोट लेकर पाकिस्तान के वजीर आज़म मुंतखब होंगे। इमरान खान वो इमरान खान बनकर नहीं आए, ये जब भी आएगा खमीनी बनकर आएगा, सुनामी बनकर आएगा, तुम देख लेना। इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर के नारे लग रहे हैं। शहबाज शरीफ को मनी लॉन्ड्रिंग केस में NRO दे दिया गया, ये अपना मफाद निकाल रहे हैं। 11 जमातों का इत्तेहाद 3 साल तक लॉन्ग मार्च तो दूर, एक कामयाब जलसा भी नहीं कर सकेंगे। PTI का इस्लामाबाद में लॉन्ग मार्च होगा, तुम देखना। अब लॉन्ग मार्च किसको कहते हैं? ज़ियाउल हक की मौत हादसा था या साजिश थी? ये अमेरिका की साजिश थी। अमेरिका एक आलमी दहशतगर्द है। अब इसके साथ वो होगा जो किसी के साथ नहीं हुआ। इमरान खान 1, प्यूटन 2, शी जिनपिंग 3, तैयब एर्दोगान 4 और अफगानिस्तान के तालिबान 5। ये इस आलमी दहशतगर्द अमेरिका को ऐसे पड़ेंगे, इसका कख भी बाकी नहीं रहेगा। इमरान खान के इस्तकबाल में अगली पिछली कसरें निकाल दी गई। इमरान खान के जल्से 10 साल के बच्चे भी शिरकत कर रहे हैं जिनको अभी सियासत का पता भी नहीं है। इमरान खान के खिलाफ फेक वीडियो किसने बनाई? DGI-SPR का बयान सामने आ गया। जिसने भी बनाया है ये सब जानते हैं, ये आदि मुजरिम है, ये इस काम के माहिर हैं। इसके अलावा इनको कुछ नहीं आता। ये जो काकी है मरियम नवाज, इसको झूठ बोलने के अलावा कुछ आता ही नहीं। इसने जो जलसा किया है, लोग कहते हैं कि मरियम नवाज ने 10 झूठ बोले हैं। मौलवी साहब जो फतवा लगाते हैं वो इनके साथ मिला है, अब फतवा नहीं लगा सकते। हाफिज साद हुसैन रिजवी ने ख़तरनाक मंसूबा बना लिया, अब हुकूमत इनको गिरफ्तार करना चाहती है। हुकूमत ये ख्वाहिश भी पूरी करके देख ले, हिम्मत करो। अब रिजवी साहब को बस बहाना चाहिए, जब तुम गिरफ्तार करोगे तो तुम भुगतोगे। इमरान खान को निकालना हुकूमत की गलती थी। अब जो इमरान खान इनके साथ करेगा वो बहुत धुआंधार होगा। अब देखने वाला मंजर होगा। बहुत बड़ा काम नज़र आ रहा है। राज से पर्दा हटा दिया गया। तुम क्या पूछना चाहते हो? इस हुकूमत ने तुमको कुछ नहीं बताना, ये तो गुलाम है। ज़ियाउल हक को इनाम मिला के भुट्टो की हुकूमत ख़त्म करनी है, इसको जेल में डालना है, फिर इसको तख्तेदार पर लटकाना है, इसकी लाश को घुमाना है, इसके बच्चों को तड़पाना है
اور جو انعام ملا وہ موت کی شکل میں ملا۔ یہ سب کچھ کرنے والا امریکہ تھا، جو کام ضیاء الحق سے کروایا پھر اس کو انعام دیا۔ اب تم غلام حکومت تیار رہو، تمہیں بھی انعام ملے گا۔ اس انعام سے اچھا ہے تم ویسے ہی مر جاؤ۔ یہ انعام پاکستان کے لیے ایک نصیحت ہے، جس نے امریکہ کی بات مانی ان کے لیے بھی نصیحت ہے۔ اس امریکہ نے کبھی کسی کے ساتھ وفا نہیں کی، یہ تو اپنے ساتھ بھی وفا نہیں کرتے تو دوسروں کے ساتھ کیا وفا کریں گے۔ یہ جو مودی ہے یہ بھارت کا بندہ نہیں ہے، چائے بیچنے والا بندہ ہے۔ جو بائیڈن بھی امریکہ کا بندہ نہیں ہے، یہ اخبار اور میگزین بیچنے والا ہے۔ عمران خان قومی اسمبلی میں سرخ روح شہباز شریف نے دھمکی امیز خط کو تسلیم کر لیا۔ ابھی تو بہت کچھ ہوگا، اہم موقعوں پر اہم فیصلے، ذمہ داریاں مل گئی۔ عمران خان کا ارکان پارلیمنٹ سے اہم خطاب، عمران خان کا چھکا پر چھکا اور شہباز شریف کی اہم وکٹ اڑا دی گئی۔ رانا ثناءاللہ کا پتہ بھی کاٹ دیا گیا، معاملات غلط ہو گئے۔ عمران خان کا اسلام آباد میں پاور شو دکھانے کا فیصلہ۔ اجلاس طلب جنرل باجوہ کا کردار اہم ہو گیا، سچ بولنا منع ہے، حکومت سچ نہیں بولنے دیتی، جو سچ بولتا ہے اس پر کیس کر دیتے ہیں۔ اب عوام میدان میں آ گئی ہے، آج اہم ترین دن، پی ڈی ایم پھر تقسیم، انتخابات کی تیاریاں، کس کا پلڑا بھاری رہے گا، کون فرار ہوگا۔ وزیراعلیٰ پنجاب آج ہوٹل کا ڈنر دے، یہ کھلا پلا کر کام کروائے گا۔ رانا ثناءاللہ نے بڑا پلان تیار کر لیا ہے، جی ایچ کیو میں طوفان آ گیا، فوج کا ہنگامی بیان آ گیا، بڑا دھماکہ کر دیا ہے۔ جنرل باجوہ مریم پر برہم، 56 منٹ کیا کیا ہوتا رہا، بہت بڑے معاملات ہوتے رہے۔ عمران خان 20 مئی کے بعد اسلام آباد میں لانگ مارچ کی کال دے گا، ہم آزاد قوم ہیں، ان چوروں غلاموں کی حکومت کو منظور نہیں کرتے، آزادی کو تسلیم کرتے ہیں، یہ حکومت نامنظور ہے۔ میرا کپتان ہم پر احسان ہے تیرا، تم نے قوم کو ایسے جگایا کہ مزہ آ گیا۔ کون سا تھا وہ جرم جس کی وجہ سے عمران خان کو ہٹایا گیا؟ وہ جرم سب جانتے ہیں، اب جعلی حکومت کا خاتمہ ہوگا۔ شہباز شریف کا 27 تاریخ تک اسمبلیاں توڑنے کا اعلان، بس اب یہی حل ہے۔ گرم ترین سیاسی ماحول میں جہانگیر ترین کا اچانک بڑا فیصلہ، عمران خان سمیت سب کے لیے سرپرائز ہے۔ جو اگلے معاملات ہیں وہ بہت زیادہ ہیں۔ 16 ارب کی کرپشن پکڑنے والا افسر قتل ہو گیا، مقتول کا آخری پیغام کیا تھا کہ سچ بولنے کی سزا دی جا رہی ہے۔ شہباز شریف نے ظلم کی انتہا کر دی، اہم موقع پر بڑے فیصلے ہو رہے ہیں۔ زرداری ملک کو ایک بار پھر 2 حصوں میں تقسیم کرنے کی سازش کر رہا ہے، اب یہ نیا کٹا کھول رہا ہے۔ عمران خان لوگوں کو جگا رہا ہے کہ غلامی منظور نہیں ہے، اور یہ لوگوں کو ملک ٹوٹنے کی دھمکی دے رہا ہے۔ ملک تو نہیں ٹوٹ رہا، تمہارے لک ٹوٹیں گے۔ شاہ سلیمان کا عمران خان سے رابطہ، جیت پکی ہوگی، عمران خان کو سہارا مل گیا۔ ڈالر اوپر جانے پر شہباز شریف کے طوطے اڑ گئے، شکل دیکھنے والی ہو گئی۔ شہباز شریف وزیر خزانہ سے لڑ پڑا، کہتا ہے جو تم کر رہے ہو اس سے حکومت نہیں چلتی۔ شہباز شریف نے ہاتھ کھڑے کر دیے، پی ٹی آئی کی مبینہ سازش کی تحقیقات سے حکومت نے انکار کیوں کیا؟ اہم انکشاف نے ہوش اڑا دیے۔ اب حکومت نے تحقیقات پر کمیشن بنانے کا کہا، اگر کمیشن بنانا ہے پہلے آزاد عدلیہ پر کمیشن بنائیں، جسٹس قیوم والا کمیشن بناؤ۔ کمیشن بنانا ہے تو آزاد ہو، کمیشن میں سارے کام اوپن ڈسکس کیے جائیں، ایسے تو کچھ پتہ ہی نہیں چلتا۔ شیریں مزاری کی دبنگ گفتگو۔ ناظرین اکرام، میں امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ آج کے لیے اتنا ہی، مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے دیکھتے رہیے پروگرام غزوہ ہند پیر پنجر سرکار کی نظر میں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔